अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज का हमारा नावल है मोहब्बत मन महरम, जिसकी राइटर हैं सुमैरा हमीद। इसकी रिक्वेस्ट की थी अलीशा मंसूरी ने, तो चूँकि रिक्वेस्ट है तो मैंने पूरी करनी ज़रूरी जानी। और सुमैरा हमीद का ये नावल है। इसकी पहली लाइन मुझे बहुत अच्छी लगी है। मोहब्बत जो वाजिब नहीं लेकिन कर ली जाती है, और ये वो करते हैं जो मोहब्बत को मोहब्बत से करते हैं। तो आपको कैसी लगी ये लाइन? चलिए शुरू करते हैं नावल को। अदन केप टाउन के साहिल पर अकेले ही चहलकदमी कर रहा था। गुस्से में जी तो उसका चाह रहा था कि करीब वो जवार में नामुनासिब लिबास पहने चहलकदमी करते शोख व शंख किसी एक आध लड़की की कमर में अपने बाजू हमाइल कर दे, और नहीं तो उन्हें आंख ही मार दे, और इस इशारे पर जब कोई इसके करीब आ जाए तो उसे लंच के लिए ले जाए, रात में डिनर के लिए, और फिर डिस्को के लिए, और फिर। लेकिन मारिया से बदला लेने की शदीद ख्वाहिश के बावजूद उसका जी न माना कि वो अपनी रौ पहले हनीमून पर ये सब करे। शादी से पहले की बात और थी। उस वक्त जब कभी वो दूसरे मुल्क तफरी के लिए गया, ऐसे बहुत से काम किए, वैसे ही काम जो मज़हब के दायरे से परे तो हैं ही, साथ साथ माशरती मिजाज पर भी बहुत भारी पड़ते हैं। ज़रा से फासले पर बने कपल हर्ट्स में से एक में मारिया सो रही थी। मारिया ज़मीनी हूँ, अज़्बेकिस्तान की पैदाइश, अपनी मॉम की तरह गहरी सब्ज आंखों वाली। उसकी बीवी उल्टी पलटी सी। अदन ने बहुत से उल्टे मिजाज के लोग देखे थे, एक वो खुद भी था, लेकिन मारिया जैसी उल्टी शख्सियत उसे अब तक एक ही मिली, मारिया खुद। जब वो आ रहा था तो उसने कहा कि उसे सोना है। अब जब वो वापस जाएगा तो वो कोई फिल्म देख रही होगी या घंटों से वॉशरूम में ही होगी। उसे वापस आए चंद मिनट ही गुजरेंगे तो वो खुद चहलकदमी के लिए बाहर जाएगी। अगर उसे जाना ही था तो उसके साथ क्यों नहीं? अब अगर वो ये बात पूछेगा तो हनीमून तबाह करेगा। ढीठ बनकर वो इतना ज़रूर कहेगा, मैं भी आऊँ साथ। वो पलट कर देखेगी भी नहीं और चली जाएगी, अदन को जवाब दिए बिना। सिर्फ वही ऐसे जा सकती है। जाकर वो वापस आना भूल जाएगी। फ़ोन कुशन के नीचे, बाथ टब के पास या किसी ड्रॉ में रखा होगा। वो अपने साथ सिर्फ अमेरिकन क्रेडिट कार्ड लेकर निकलती है। नाचार वो अकेला ही डिनर करेगा। एक बार वो उसे ढूंढता क्लब जा पहुंचा। वो बेखुद एक कोने में पड़ी थी। अगर वो ना जाता तो वो सारी रात वहीं पड़ी रहती। लेकिन ऐसा फिलहाल एक ही बार हुआ था, मगर दोबारा हो भी सकता था, क्योंकि वो उसे साथ कम ही रखती थी। दिल चाहा तो साथ, वरना दूर दूर। वो अच्छे से अच्छे होटल, रेस्टोरेंट, मूनलाइट एरियाज, ट्रैवलर्स हंट, अनवा इकसाम किस्म के क्लबों के बारे में मालूमात करता, होटलों में सीटें, समंदर में जहाज़ बुक करवाता, मगर वो जा कर ना देती। अगर चली भी जाती तो मुंह ऐसे बनाया होता जैसे नागवार बदबूदार जगह बैठी हो। ये उनका हनीमून था, जिस पर मारिया के डैड ने बेतहाशा पैसे खर्च किए थे। तुम कितना बोर होती हो? दरअसल वो कहना चाहता था कि तुम कितना बोर करती हो। मारिया ने अब्रू उचकाकर उसे देखा और खाना खाती रही। खामोशी का ये वक्फा अदन की बेइज्जती किए जा रहा था। मेरे तज्जिया निगार न बनो। कुछ वक्त के बाद उसने जवाब दिया, लेकिन क्या खूब जवाब दिया। उस रात का डिनर भी तबाह हो गया। वो किसी बात किसी चीज़ से खुश होती ही नहीं थी। चीज़ें तो खैर उसने बहुत बढ़ती होंगी, मगर शौहर तो पहला था। कभी वो खुश कर देती, कभी खुशी छीन लेती, कभी कंधे पर खुद ही सर रख देती, और कभी अपने कंधे पर सर रखने भी ना देती। ये तुम्हारा प्लान क्या हुआ हनीमून है? एक दिन वो बुरी तरह से चिढ़ गया। मेरा नहीं, डैड के सेक्रेटरी का। उसने तुम्हारी पसंद से ही किया होगा। हाँ, तो मुझे ये सब पसंद है। लगता तो नहीं। सच्ची बात भी उसके सामने डर डर के करना पड़ती थी। कैसे लगेगा? वो साफ बुरा मान गई। अदन को कोई जवाब न सूझा, ना ही कोई नया सवाल। जवाब भी बहुत थे और सवाल भी, लेकिन उस उल्टे मिजाज वाली के लिए अब कुछ और कहना नहीं चाहता था। आई एम ओके, कूल, परफेक्ट। उस तरह मुंह फाड़कर मुझ पर तबसरा न किया करो। अदन चुप हो गया था, लेकिन वो नहीं रुकी। उसके मुंह फाड़ अंदाज पर वो तिलमिला कर रह गया। जेर लब गालियां दी। अपने हनीमून पर सिर्फ 40 दिन पुरानी स्वीट हार्ट को गाली दी। शायद ये गाली देने की नौबत इतनी जल्दी ना आ जाती अगर दुबई पाम सिटी में उसने मारिया के साथ एक जाती विला में कयाम न किया होता। उन दोनों की शादी पाकिस्तान में हुई थी, वलीमा दुबई पाम सिटी में दिया गया। विला में ही दोनों ने 2 हफ्ते कयाम किया। दोनों की फैमिलीज वापस जा चुकी थी। शुरू के दिन काफ़ी पुरबहार और हंगामा खेज थे। दोनों घंटों स्विमिंग करते, नित नए होटल्स जाते, मारिया के दोस्तों की तरफ से दी गई चंद पार्टीज अटेंड की, क्लब और सिनेमा के चक्कर लगाए। मारिया के एक शेख दोस्त ताहिर बशर ने
انہیں ڈنر پر بلایا، بقول شیخ رہائش گاہ اور بقول عدن چھوٹے سے محل میں انہیں دعوت عام دی گئی۔ واپسی پر انہیں دبئی کے ایک پوش علاقے میں واقع ایک اپارٹمنٹ گفٹ کیا گیا، لیکن یہ سب اتنا قابل توجہ نہیں تھا، نہ شیخ کا محل، نہ ہی سونے چاندی کے برتن، بس وہ خوش آمدیدی اور الوداعی انداز، دائیں بائیں گال پر بوسے، جو شیخ اور ماریہ دونوں کی طرف سے تھے۔ ان روایتی ملاقاتی اندازوں کو عدن خوب جانتا تھا، لیکن صرف یہ روایتی انداز ہی نہیں تھا۔ ماریہ نے بغیر آستین کا سنہرا گاؤن پہنا تھا اور شیخ کو ماریہ کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں رہا تھا۔ عدن نے کمال بے غیرتی سے نظریں ادھر ادھر کی، لیکن اس کے اندر سوال جواب شروع ہو گئے۔ نیا نیا تھا نا، ابھی عادی نہیں تھا۔ شیخ صاحب کمال مہربانی سے اپنی ساری توجہ ماریہ پر نچھاور کرتے رہے۔ کمال کے انسان تھے، شوہر نام کی چیز پر صرف ایک نظر ہی ڈالی اور اتفاقاً اس کی نظر بھی اس نام پر پڑ گئی جو ماریہ کو اس کے گھر سے فیکس کی گئی رپورٹس پر لکھا تھا۔ وہ نام بھی شیخ طاہر البشر تھا۔ وہ اپنے لیپ ٹاپ پر چند ای میلز چیک کر رہا تھا جب لائبریری میں ذرا قریب رکھی فیکس مشین میں فیکس آیا۔ تمہارا فیکس آیا ماریہ؟ وہ ماریہ کو جانتا تھا کہ وہ ان لڑکیوں میں سے نہیں ہے جو شادی کے بعد شوہروں اور شادی سے پہلے بوائے فرینڈز کو اپنے پاس ورڈز دیتی ہیں۔ وہ یکجائی کی نہیں، الگ الگ کی قاتل تھی۔ وہ تو اس کے موبائل کو بھی ہاتھ تک نہیں لگا سکتا تھا۔ اگر وہ لیپ ٹاپ پر کام کرتی، کہیں اٹھ کر چلی جاتی تو وہ چک کر یہ بھی نہیں دیکھ سکتا تھا کہ وہ اتنی دیر سے لیپ ٹاپ پر کیا کرتی رہی ہے۔ میڈ کو اس نے کہہ دیا تھا کہ اس کا ایک ضروری فیکس آنے والا ہے۔ وہ ضروری فیکس عدن کے ہاتھ میں تھا۔ اس کی نظر نے صرف شیخ طاہر البشر ہی پڑا تھا۔ وہ سہانا بات لے رہی تھی، چلائی، ٹیبل پر رکھ دو۔ اسے یہ ڈر نہیں تھا کہ اس کا فیکس پڑھ لیا جائے گا۔ ڈرے غریب غربا، ماریہ کیوں ڈرے؟ آغا کی بیٹی کیوں ڈرے؟ تیار ہو کر وہ گاڑی لے کر نکل گئی۔ 2 دن ایسے ہی صبح و شام جاتی رہی۔ آج تو کہیں نہیں جانا؟ تیسرے دن اس نے ایسے ہی پوچھ لیا اپنے موسٹ وانٹڈ بیوی سے، اس کے گال پر چٹکی بھر کر لاڈ کرتے ہوئے رومانس کے انداز میں۔ اس نے چٹکی بھرتے ہاتھ کو جھٹکا۔ کیا مطلب؟ ایسے ہی ہاتھ جھٹکے جانے پر اسے پہلی بار پہلا صدمہ ملا۔ چلی بھی جاؤں آج بھی، اور جب کبھی تمہیں کیا؟ الفاظ سے زیادہ انداز برا تھا۔ ہاں جی ٹھیک۔ عدن کو کیا؟ وہ منہ پھلا کر پہلی بار ناراض ہو کر باہر نکل گیا۔ اس کا خیال تھا کہ وہ ضرور محسوس کر کے اس کے پیچھے آئے گی، لیکن 1.5 گھنٹے بعد جب وہ واپس گیا تو وہ جا چکی تھی۔ ملیشین میڈ سے پوچھا۔ اس نے رٹی ہوئی انگریزی طرز پر کہا، آئی ڈونٹ نو سر۔ عدن کو کچھ سبکی سی محسوس ہوئی۔ اس جیسا لڑکا جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر طیش میں آ کر موبائل فرش پر دیوار پر دے مارتا تھا، اب صرف غصے میں ٹہلنے لگا۔ کس کے سامنے موبائل دیوار پر دے مارے؟ ٹی وی کے چینلز بدلنے لگا۔ شام گزر گئی۔ ماریہ آئی، جوتوں سمیت بیڈ پر لیٹ گئی۔ بیگ بیڈ روم کے دروازے کے پاس گرا پڑا تھا۔ موبائل، کی چین، سن گلاسز کو صوفے پر اچھالا گیا تھا۔ سن گلاسز صوفے کے کنارے سے گرنے کے قریب تھے۔ ماریہ، وہ اس کے اوپر جھکا، غصے کو ایک طرف کیا، اس کے بالوں کی ایک لٹ کو چھونا چاہا۔ اس نے جواب میں ایک مختصر سی اوں کی۔ اس انداز پر غصہ دوبارہ آ گیا۔ دراصل ماریہ ایک چیز تھی تو وہ بھی بہت زام میں تھا۔ ماریہ پہاڑ کی چوٹی ہی کیوں نہ ہو، لیکن خود کو وہ جھنڈا سمجھ جاتا جو فاتح لگاتا ہے۔ اس کے خیال میں ماریہ کو اس کے پیروں تلے ہو جانا چاہیے، بے شک خود گردن اکڑا کر چوٹی بنی کھڑی رہے۔ غصے سے وہ باہر آنے لگا تو دروازے کے پاس پڑا بیگ اٹھا لیا، باہر لے آیا، کھولا۔ اندر 3 کاغذ تہہ کیے رکھے تھے۔ وہ بہت پڑھا لکھا تھا، امیر تھا، بہت سے مینرز جانتا تھا، لیکن اب غصے میں آ کر وہ کاغذات پڑھنے لگا۔ مسز ماریہ شیخ طاہر البشر۔ اس نے آنکھیں سکیڑی، لمحے بھر کو ذرا سا کانپا، باری باری تینوں کاغذات پڑھے۔ ایک فیکس تھا جو امریکہ سے اسے کیا گیا تھا، 2 رپورٹس تھیں جن کی تاریخ 1 دن پہلے کی تھی۔ تینوں کاغذات پڑھتے ہی اس کا دماغ ابلنے لگا۔ سوئی ہوئی ماریہ کو جھنجھوڑا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ واٹ؟ نیند سے اٹھائے جانے پر وہ غصے سے بولی۔ یہ کیا ہے؟ اس نے کاغذات اس کے سامنے لہرائے۔ وہ لپک کر اٹھی اور اس کے ہاتھ سے کاغذات جھپٹ لیے۔ تمہاری اتنی جرات؟ وہ انگلش میں دہاڑی۔ وہ انگلش میں ہی بات کرتی تھی، اردو بہت کم بول اور سمجھ سکتی تھی۔ عدن اس کی جرات پر حیران رہ گیا۔ الٹا وہ اسے یہ جتا رہی تھی کہ اس نے اس کے کاغذات کو بیگ میں سے نکالنے کی ہمت کیسے کی۔ کمال کی بات ہے نا، تم شیخ کی بیوی تھی؟ اس کی آواز اور غصہ اور بلند ہو گیا۔ اس نے جیسے سنا ہی نہیں، کاغذات کو ہاتھ میں لیے الماری تک گئی، پٹ کھولا اور اندر رکھ کر مقفل کر دیا۔ ماریہ! عدن چلایا۔
मशरिकी खूबसूरत मर्द और ख़ासकर मशरिकी शौहर की बात का जवाब ना दिया जाए, उसे पीठ दिखा दी जाए, उससे अच्छा है कि उसे मुँह पर चाँटा मार दिया जाए। क्यों चिल्ला रहे हो? वो पलटी और सिंगल सोफे पर आकर बैठ गई, टांग पर टांग रखी। जरा सा झुक कर एक हाथ से पम्प शूज उतारे और उसी हाथ की सिमत में शूज उछाल दिया, दूसरा शूज उतारा और वैसे ही उछाला और एक पाँव को झुलाने लगी, यूं जैसे उसे किसी बात की परवाह न हो। मैं डॉक्टर हूँ। वो तना हुआ खड़ा था, मरने मारने के लिए तैयार, गैरतमंद पाकिस्तानी शौहर। तो अंदाज में हैरत थी न सवाल में। तुम्हारी रिपोर्ट्स पढ़ ली हैं। गुड। पाँव हिल रहा था। उस अंदाज पर अदन का जी चाहा कि उसे उठाकर बाहर फेंक दे। कुछ और? सवाल था या मजाक? कितने अबॉर्शन करा चुकी हो? अदन ने अपनी तरफ से उसे थप्पड़ मारा कि वो बिलक उठेगी। सिर्फ 2 तक ही नौबत आई थी। उल्टा वो बिदका। उल्टा थप्पड़ उसे ही लगा तो वो मज़े से कह गई। अगले 1.5-2 घंटे उनमें लड़ाई होती रही। लड़ाई भी क्या, अदन ही भड़क भड़क जाता रहा था। वो आज़ाद ख्याल भी है और आज़ादी भी रखती है, वो जानता था। लड़ झगड़ कर वो करीबी होटल आ गया, पापा को फ़ोन किया। वो उसकी बीवी नहीं, गर्लफ्रेंड थी। उसने मारिया की कही एक एक बात पापा को बता दी तो उन्होंने कमाल अल्फाज से उसे तसल्ली दी। एक्स गर्लफ्रेंड। मारिया को कुछ पेचीदगियों का सामना था, इसलिए उसने दोबारा दुबई की उस क्लिनिक से अपना चेकअप करवाया था जिसके लिए उसने अमेरिका से अपनी रिपोर्ट्स मंगवाई। उसकी ताज़ा तरीन रिपोर्ट में बहुत से मसाइल ही थे उसकी तरफ से। अब वो मरे या जिए या शेख के पहलू में जा बैठे। इतना बौखला क्यों रहे हो? तुम भी गर्लफ्रेंड ही समझ लो, बीवी किसी और को बना लेना। चंद साल गुजार लो, अभी वो तुम्हारे साथ है, तुम उसके शौहर हो। वो अपने डैड को प्यारी है, उसके डैड तुम्हें प्यार करेंगे। ना समझ मत बनो अदन, इतने बड़े हो गए हो, ऐसे कैसे गुस्सा करने लगे हो? वो अमेरिका में रही है, पाकिस्तान में रहने वालियाँ कम नहीं है। लड़ आए हो उससे, वो अपने डैड को बताएगी। नहीं भी बताए तो लड़कर तुम कर भी क्या लोगे? मैं भी उसे जानता हूँ, उसके उस्ताद साहब न बनो। उस गलती पर टोका, उस पर डांटा। यार अकल कहाँ है तुम्हारी? फिर भी आपकी बहू है वो। यार मैं उन चक्करों में नहीं उलझता, इतना मैं नहीं सोचता। वो भी ऐसे मामला। 4 दिन हुए हैं तुम्हारी शादी को और ये सब। सीधे रहो वरना आँख कान बंद कर लो। जब सुनोगे नहीं, देखोगे नहीं तो बोलोगे क्या? वो पहलू ही बदलता रहा। सोच क्या रहे हो? जवाब दो। अरे यार क्या जवाब दूं? अच्छा चलो ना दो, जाओ मारिया के पास वापस। मारिया से मुतल्लिक उसके पापा के हमेशा ही ख़यालात नादिर रहे थे। मारिया उनके लिए एक अजूबे की तरह थी जिसके सामने खड़े होकर वो खुल जा सिम सिम मंतर पढ़कर खजाने तक जा सकते थे। पापा ने उसे अच्छी तरह से ठंडा कर दिया। चंद ही घंटों बाद वो वापस चला गया। मारिया को साथ लिया, डिनर और सब कुछ ओके हो गया। फिर वो साउथ अफ्रीका आ गए। मारिया के साथ अपनी पहली लड़ाई और पापा के साथ पहले मुकालमे के बाद उसने खुद पर बेगैरती के सभी दरवाजे खोल लिए। दरअसल वहीं से दूसरे बहुत से दरवाजे बंद हो गए, लेकिन बंद होने वाले दरवाज़ों की परवाह करता कौन है? अब वो उसे अपनी गर्लफ्रेंड समझ रहा था, जबकि वो उसकी बीवी थी, और यही बीवी नुमा गर्लफ्रेंड खुलजा सिमसिम थी। साउथ अफ्रीका में मारिया के मिजाज के मुताबिक दिन गुजारकर वो अमेरिका बॉस्टन आ गए। 2 मंजिला छोटा सा अस्पताल तैयार किया था। तज़ीन व आराइश उसने अपनी मर्जी से कराई थी। जराही आलात, दिगर साजो सामान अपनी निगरानी में मंगवाया। पहली किस्त अस्पताल तैयार था। पाकिस्तान से उसके पापा, मामा और बहन आई। सफ़ेद रिबन को उसके ससुर ने काटा, बुलंद बांग कहका उसके पापा ने लगाया। उसने तालियां बजाई और सब अस्पताल में दाखिल हो गए। पापा ने उसे एक आंख मारी, जैसे अब कहूँ क्या ख्याल है? उसने भी जवाबन यूं देखा जैसे कह रहा हो, जी कमाल का ख्याल है। इस इफ्तिताह में मारिया शामिल नहीं थी। उसकी परवाह किसे थी? चंद दिन बाद वो अस्पताल आई, इधर उधर घूम फिर कर देखा, उसकी तरफ देखकर मुस्कुराई। न जाने क्या हुआ, उसकी मुस्कुराहट के अंदाज पर अदन का मुंह बन गया, लेकिन ढीठ ही बना रहा। जितने मर्जी तंज कर ले गधी। उसे साथ लेकर वो लंच के लिए आ गया। मारिया आजकल घर सेट कर रही थी। हैरत की बात थी कि वो अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी की बुनियाद, घर को वो बहुत दिल जमई से सेट कर रही थी, और उस बुनियाद की भी बुनियाद ताल्लुक पर उसकी नज़र नहीं थी। कभी कभार वो उससे भी मशवरा ले लेती, उसकी पसंद का पूछ लेती। पूरे घर में ड्राइंग रूम की एक साइड टेबल अदन की पसंद की आई थी। वो भी ना आती तो अदन को फ़र्क पड़ने वाला नहीं था। यही काफ़ी था कि उनकी बोलचाल में तब्दीली आ गई थी, हल्की फुल्की दोस्ती भी हो गई थी। एक साथ पुरअमन डिनर कर लेते, कभी कभार बाहर चले जाते।
सभी सुर ना सही, एक आध सुर उनके रिश्ते का ठीक बज ही जाता था। वो उसके लिए क्रीम कॉफ़ी बनाती, उसकी गर्दन पर एक चुटकी भरती। कभी-कभी वो खामखा हँसने लगती जब वो कार का दरवाज़ा खोलता, खाने की मेज़ की कुर्सी खिसकाकर खड़ा रहता। डैड ठीक कहते हैं, ठीक, उँगली लहराती कहती। और वो हर बार ये पूछने की गलती नहीं करता था कि डैड क्या कहते हैं। एक बार ये अजीम गलती की थी। हुँ, उसने सिर्फ़ 2 उँगलियों को मोड़कर ठोड़ी के नीचे रखी, होठों को नीम वा किया। बोली कुछ नहीं, आँखें ज़रा-सी तिरछी उसकी तरफ निकाली। अदन को मार्लिन मनरो की मशहूर ज़माना तस्वीर याद आ गई जो कॉलेज के दिनों में उसके बाथरूम के दरवाज़े पर चिपका थी। बाद-अज़ां उसने उसकी जगह कैटी पेरी को चिपका कर दिया। उन्होंने कहा है वो गुलाम अली गुलाम का बेटा है, जैसे चाहे सुधा लो। अदन मसाम वर मसाम भे गया। पाकिस्तान की टॉपर अपने शोबे में काबिल और बाकमाल डॉक्टर अदन अपना दमखम खो बैठा। और सुनो, उन्होंने कहा है जो लोग कारी ज़र्ब देते हैं उनसे बच कर रहना। अदन से तुम्हें बचाव की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, उसमें इतना दमखम नहीं है। बात कहकर नज़ाकत से उठकर वो चली गई जैसे फुटबॉल मैच की आखिरी लम्हात में फैसला कुन गोल किया हो और उसकी टीम जीत गई। और इतनी देर से वो जो मोहतात खेल रहा था वो पूछ लेने की एक बड़ी गलती का मर्तकब हुआ था। बताकर मारिया ने उसे और बड़ा दुश्मन बना लिया था। किस बात का दमखम? आने वाले वक्त में शायद वो उसे बता ही देगा, जता भी देगा। उसके डैड के पास सिर्फ चंद हजार मिलियन ही ज्यादा थे उसके पापा से। पैसे का बस इतना सा ही फर्क था। उनके पास रकम रुपयों में थी और इनके पास डॉलरों में। ताकत और अकल तो मर्द के पास ही होती है ना। तो उस तरफ 2 मर्द थे, अदन और उसके पापा, गुलाम अली गुलाम। और इस तरफ सिर्फ आगा अब्बास हैदर और फिर अदन शौहर था। कितने पॉइंट्स तो ऐसे ही अपने आप मिल जाते हैं। सिर्फ शौहर ही होने से वो लायक फायक डॉक्टर था। दिनों में कहाँ का कहाँ पहुँच जाएगा। और मारिया, हुस्न की देवी, उस हुस्न के बलबूते पर भी मॉडलिंग की फील्ड में कोई नाम नहीं बना सकी। चंद कमर्शियल ही कर सकी। बाप का पैसा भी काम न दिलवा सका। हॉलीवुड की फिल्में तो बहुत ही दूर की बात है। अदन को खुद मुतमईन रखने के लिए बहुत से फ़लसफ़े मिल जाते थे। बहुत सी खामियां उसे हर जगह अपनी कामयाबी नज़र आई थी। कारी ज़रब तो वो वाकई शायद ना ही दे सके, लेकिन छोटी-छोटी ज़रबें वो तैयार कर सकता था, जो कारी बन ही जाएगी इकट्ठी होकर। वो मारिया से फासले पर लेकिन दोस्त बनकर रहने लगा। वो क्या कर रही है, कहाँ जा रही है, किस-किस से मिल रही है और ऐसी ही दूसरी बातें। अमेरिका में रहते हुए वो पूछ ही नहीं सकता था। अब उसने तवज्जो देनी भी छोड़ दी थी। जब कभी वो उसे अपने साथ ले जाना चाहती, वो चला जाता। वही मारिया के टाइप के पार्टनर्स, वहाँ वो नाचती, नचाती और लड़खड़ाती वापस आ जाती। जी तो उसका चाहता कि उसे सड़क पर धक्का देकर गिरा दे और कोई कार उसका सर कुचल दे, लेकिन वो उसे सहारा देकर बेड तक लाता। वो जूतों समेत बेड पर औंधी गिर जाती। अदन बड़बड़ाता और दूसरे कमरे में जा सोता। फिर वो उसके साथ जाने से ही कतराने लगा। वो भी शौक में उसे लेकर नहीं जाती थी। सिर्फ वहीं जहाँ कपल गैदरिंग होती थी वो ना जाता तो मारिया के डैड उस पर चिल्लाने लगते। तुमसे शादी किस लिए की है उसकी? सब नए नए फिरौन बने थे शायद। बाप बेटी एक ही अंदाज में बात करते थे, लफ्जों को चबाते हुए, आवाज को दबाते हुए, फिर भी दिल दहलाते हुए। अदन को क्या मालूम कि उससे क्यों की है। उसे तो सिर्फ अपनी ही तरफ का ही मालूम था। वही खुलजा सिमसिम। उसके साथ जाया करो, उसका ख्याल रखा करो। मारे बंदे, उससे साथ जाना ही पड़ता। पार्टीज में वो इंजॉय तो बहुत करता, लेकिन मारिया का बर्ताव उसके खून का दबाव बढ़ा देता। वो हर किसी की बाहों में झूल जाती, गले मिलती, गाल से गाल रगड़ती। और उफ, ऐसे वक्त उसे मुश्किल लगता सिर्फ उसे गर्लफ्रेंड समझना। गैरत उमड़ उमड़ आती उसमें। तुम रोज रोज ऐसी पार्टीज में आकर थकती नहीं? वो देर तक छोटे बच्चों की तरह ना ना में गर्दन हिलाती रही। अदन उसे देख कर रह गया जिसने अपने बाप की नहीं सुनी, वो उसकी क्या सुनेगी। मैं तुम्हारे साथ वक्त गुजारने के लिए तरस गया हूँ। गोल्डन हाई हील उतार कर उसने अपनी गोद में रखी हुई थी। अदन के इस तरह कहने पर एक एक करके सैंडल उठाए और लापरवाही से उसकी तरफ उछाल दी। एक मुंह और ठोड़ी से रगड़ खाकर खिड़की की तरफ टिक गई और एक कंधे और सीने को छूकर उसकी गोद में गिर गई। उस अंदाज पर वो जैसे चुप रहा, वही जानता था। सच? उसकी आंखें चमकने लगी। इस बार अदन सिर्फ मुस्कुराया। तुम एक काबिल शौहर हो। अगली बात ने उसकी मुस्कुराहट का गला घोंट दिया
اور وہ گلا پھاڑ کر ہنسی، ایک آنکھ دبا کر آنکھ ماری۔ اب اس کا جی چاہا کہ اس کی ہائی ہیل سے اس کی یہی آنکھ پھوڑ ڈالے، لیکن کیسے پھوڑ ڈالتا؟ اسپتال ابھی نیا نیا تھا، وہ بھی وہاں نیا تھا۔ آنے والے دنوں میں وہ بھی تھوڑی قابل بیوی بننے لگی، میڈ کو دیکھ لیتی، گروسری کے لیے چلی جاتی، اس کے لیے بھی شاپنگ کرتی، کبھی کبھار اسپتال آ کر اس کے ساتھ دوپہر کا کھانا کھا لیتی، اور کبھی کبھار ہی اس کے چھوٹے بڑے کام بھی کر دیتی۔ اب اسے ڈر لگتا کہ اچھی بیوی ہی نہ بن جائے، کیونکہ وہ اس سے محبت کرنے کے موڈ میں اب نہیں تھا۔ اس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے اس کی فہرست میں نہیں تھا، اس کے ساتھ وقت گزارنا یہ ضرور فہرست میں درج تھا۔ ویکینڈ پر وہ ڈیڈ کی طرف چلے جاتے، اس کے ڈیڈ چپکے کے ماریا کی طرف دیکھتے اور پھر اپنی بیوی کی طرف۔ دونوں میاں بیوی نظروں ہی نظروں میں بہت کچھ کہہ سن لیتے، جیسے کہتے ہوں، دیکھو دیسی ٹوٹ کا کام کر گیا نا، بہل گئی نا ماریا، ٹھیک ہو جائے گی، اور ٹھیک ہو جائے گی۔ دیسی گھی دیسی مرغی، دیسی لوگ بہت کام کے ہوتے ہیں، دنیا گھوم پھر لو اپنا دیس کام ضرور آتا ہے۔ اور ازبک بیوی جواب دیتی، ہاں مان لیا۔ عدن ایسی نظروں کو پکڑ لیتا تو اور اکڑ جاتا۔ اس کے پاپا غلام علی غلام نے کہا تھا، عدن کوئی تو وجہ ہے کہ اس کا جھکاؤ ہماری طرف زیادہ ہے، اور وجہ یہی تھی کہ عدن جیسا قابل انسان ہی شوہر بن سکتا تھا۔ ڈرنک اور سگریٹ تو ماریا کے ناشتے کھانے تھے۔ ازبک ماں نے کہا کہ وہ کسی طریقے سے ماریا کو ان سے دور کرے۔ ان دونوں کا خیال تھا کہ ان دونوں میں کچھ تو محبت پیدا ہو ہی چکی ہے، اور اس محبت کے نام پر ماریا بہت کچھ کر لے گی۔ عدن نے سب اٹھا کر پھینک دیا۔ ماریا ہنسی، کسی نے آج تک اتنی جرات نہیں کی، میں جرات بھی کروں گا اور اسرار بھی۔ اس بار واقعی عدن نے ہمت سے کام لیا تھا۔ آئی سی، اس نے ابرو اچکا لی، پھر مسکرا دی۔ عدن واقعی ایک قابل انسان تھا۔ ماریا ذرا سا اور بدلی تو عدن کی یادداشت بھی کمزور ہونے لگی۔ وہ شیخ طاہر البشر کو بھولنے لگا، ماریا کے دوستوں، بے تکلفی، لاپرواہی، طنز، لڑائی اور ادھر ادھر کے دوسرے چھوٹے بڑے واقعات کو بھی بھولنے لگا۔ ویسے بھی وہ مرد مومن تو تھا نہیں کہ حرف آخر رکھتا، نہ مرد آہن کہ ڈٹ جاتا۔ وہ ماریا پر جان نثار کرنے لگا، نیا نیا عاشق سا لگنے لگا۔ دونوں ایک ساتھ گھومتے پھرتے، مزے کرتے، اکثر ماریا کی فیملی بھی ساتھ ہوتی۔ ڈاکٹر صاحب تم بہت شرارتی ہو، اس کے گلے سے وہ جھول جاتی جب کبھی وہ ساحل سمندر پر بیٹھ کر اسے خالص پاکستانی انداز میں کوئی دیسی لطیفہ سناتا اور وہ ریت پر لوٹ پوٹ ہو جاتی۔ مسز عدن تم بہت خوبصورت ہو، تم پکے فلرٹ ہو، تم پکی کشمیر کی کلی ہو۔ پاکستان تک نہ لے جاؤ مجھے، میں اگر کچھ ہوں تو ازبک ہوں۔ پاکستان تو آ گئی ہو۔ اس نے دونوں بازوؤں کا گھیرا اس کے گرد بنایا۔ پھنسا لیا نا تم نے، پھانس لیا نا تم نے۔ اس کی آنکھوں میں پھونک مار کر وہ بھاگی، آنکھوں کو جھپکتا وہ اس کے پیچھے بھاگا۔ چند ہفتوں کے لیے وہ پاکستان بھی ہوا ہے۔ غلام علی غلام نے زور زور سے اس کے کندھے پر تھپکیاں دی۔ ماسٹر نکلے تم تو بھائی۔ وہ مسکرانے لگا جیسے نوبل انعام ملا ہو۔ شکریہ کی تقریر اسے بھی کرنی تھی۔ گدھے کی بچی کو الو بنا لیا۔ جناتی کہا بلند ہوا، کمال کر دیا بھائی، واہ، مزہ آ گیا، مزہ آیا۔ پھر رک کر اس کے کان میں سرگوشی کی، دل لگی کر رہے ہو کیا؟ وہ سٹ پٹا گیا۔ ماریا اسے اب پھر سے اچھی لگ رہی تھی۔ وہ اس کی محبت میں تیسری بار نئے سرے سے مبتلا ہو رہا تھا۔ جو بھی ہے جاری رکھو، گدھے کی گردن میں کتے کا پٹا ڈال دو، بس پھر ٹھیک ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ اس کا باپ کتے کا پٹا اسے ڈالنے کے لیے کہہ رہا تھا، وہاں وہ خود اس کے کتے جیسا تھا۔ اس کا باپ چاہتا تھا کہ وہ رنگ ماسٹر بن جائے، شیر سے بھیڑیے تک سب کو سدھار لے۔ وہ ایسا ضرور کر لیتا اگر اپنے باپ کی طرح ہوتا۔ ابھی وہ نیا نیا تھا، کچھ کتابوں میں پڑھے اخلاق اس کے اندر تھے، کچھ ان سب کا بھی وہ عادی نہیں ہوا تھا، اور کچھ وہ کبھی کبھی کوفت کا شکار ہو جاتا تھا، ورنہ سب ٹھیک چل رہا تھا۔ تمہاری ماڈلنگ کا کیا ہوا؟ رات کو چہل قدمی کرتے ایسے ہی عدن نے پوچھ لیا۔ ماریا نے جھٹکے سے اس کے کندھے پر رکھا سر اٹھایا۔ تم نے کیوں پوچھا؟ ایسے ہی۔ اور اس نے ایسے ہی پوچھا تھا جیسے کوئی بھی بات کر لی جاتی ہے۔ دوبارہ مت پوچھنا۔ پرانا تنا ہوا انداز واپس لوٹ آیا۔ ٹھیک ہے، اس نے کہہ دیا، لیکن ٹھیک ہوا نہیں۔ بیڈ روم کا دروازہ بند کر کے وہ ڈرنک کرتی رہی۔ عدن کو تشویش ہوئی، بہت چاہا کہ وہ دروازہ کھول دے، لیکن وہ انگلش میں گالیاں دینے لگی۔ عجیب مصیبت تھی۔ عدن نے اسے بھاڑ میں ڈالا اور دوسرے کمرے میں جا سویا۔ اگلے دن اور اس سے اگلے دن بھی یہی ہوتا رہا۔
फिर मारिया की मॉम आई। मारिया उनका फ़ोन नहीं उठा रही थी। 3 दिन से वो कमरे से निकली नहीं थी। करीब जाते ही गालियाँ देती, चीज़ें उठा उठा कर फेंकती, चिल्लाती, न जाने क्या क्या बकती। तो तुम मुझे बताते। मॉम उस पर गुस्सा करने लगी। जब मैं हैंडल नहीं कर सका तो आप मैं कर लेती, समझे तुम? इस तरह इतनी तकलीफ में उसे इतने दिन रखने की हिम्मत कैसे हुई? तुम उसके पापा को फ़ोन करके बताती हो। तुम तो किसी काम के नहीं हो। वो चिल्लाकर चली गई। पागल सनकी सारे, उसने ये सिर्फ सोचा, कहा नहीं। मॉम मारिया को जबरदस्ती डॉक्टर के पास ले गई। नफ्सियाती डॉक्टर के पास उसके सेशन होने लगे। चंद दिनों बाद अदन की भी मुलाकात करवाई गई डॉक्टर के साथ कि उसे मारिया के साथ कैसे रहना है, क्या कहना है, क्या नहीं कहना, किस रवैये का इजहार करना है, किसका नहीं करना, कौन सी बात उसे डिप्रेशन में ले जाएगी और कौन सी एहसास कमतरी में उसे दौरे पड़ेंगे। वो चिल्लाने लगेगी, ड्रिंक करने लगेगी, ड्रग्स की तरफ फिर से आ जाएगी और उस सब का जिम्मेदार उसका अदन होगा। 3 दिनों के 8 घंटों में डॉक्टर ने उसका दिमाग खूब चाटा। मारिया से मुतालिक उसकी मालूमात में और से और इजाफा हुआ। कश्मीर की कली, अजबिक की परी, खूबसूरती में मिस यूनिवर्स, एक कामयाब मॉडल नहीं बन सकी थी, बेतहाशा खूबसूरत होने के बावजूद। और उस सब के साथ ही वो एक कामयाब मॉडल के जो उसका बॉयफ्रेंड था साथ ताल्लुक कायम नहीं रख सकी थी। बॉयफ्रेंड की कामयाबी का ग्राफ बढ़ने लगा। वो मॉडलिंग से कमर्शियल्स और फिर फिल्म तक जा पहुंचा। फिर उसके लिए एक गिरते हुए ग्राफ की मॉडल की कोई हैसियत न रही। अगर वो दुनिया में इकलौती खूबसूरत होती तो शायद कोई बात भी बनती। अब ये सच्ची मोहब्बत के खो जाने का दुख था या करियर ना बनने का गम। मारिया ने उन्हीं दिनों ड्रग्स लेनी शुरू कर दी। सिगरेट, ड्रिंक, सब कुछ वहीं से आया। शेख भी उसी राह रवी का नतीजा था। डिप्रेशन के उन्हीं दिनों में उसने बहुत कुछ किया, उसे दुनिया घुमाई गई, लेकिन हर बार उसने नया ही कारनामा अंजाम दिया। डॉक्टर अपनी सास के साथ आखिरी मुलाकात में उसका जी चाहा कि वो जाते ही मारिया को फारिग कर दे। इतनी थूकी हुई लड़की वो चाट रहा है, ज़ात की इतनी बद, अमल में इतनी कमतर। उस रात वो सुबह तक बार में बैठा रहा। उसे बहुत कुछ याद आ रहा था। आज उसका जी चाह रहा था कि अपने बाल नोचे, दौलत के साथ ही सही, लेकिन उसने कभी ऐसी ज़िंदगी का नक्शा नहीं बनाया था। वो कैसी ज़िंदगी गुजार रहा था, अपनी जवानी के सुनहरे दिन किसके साथ गुजार रहा था, वो क्या कर रहा था। आपने ये सब हमें पहले क्यों नहीं बताया? वो खालिस पाकिस्तानी अंदाज में अपने ससुरालियों पर चढ़ दौड़ना चाहता था। क्या सब? सास की भी फिरौनों जैसी गर्दन अकड़ के, अपनी बेटी के करतूतों का। तुम नहीं जानते थे उसे, सिर्फ उसे जानता था। तुम और तुम्हारे पापा तो यहाँ आते रहते थे। तुम्हें मालूम था मारिया का लाइफस्टाइल। इस लबो लहजे और इतनी ऊंची आवाज़ में दोबारा मुझसे मुखातिब न होना। मैं मारिया की माँ हूँ, तुम्हारी नहीं। आपको उसे समझाना चाहिए। हंटर खाकर वो संभल गया। समझ लिया, अब तुम समझाओ, संभालो उसे। अंदाज ऐसा जैसे तुम्हें तनख्वाह देते हैं, अपनी ड्यूटी करो। वो मेरी नहीं मानती, मुझे उसकी फिक्र है, मैं उसे ऐसे नहीं देख सकता। उन्होंने आंखें फैलाकर जरा की जरा उसे देखा। ये वही है जो अभी करतूतों की बात कर रहा था और अब फिक्र कर रहा है। कोशिश कर रहे हैं हम, तुम भी करो। कभी कभी वो डिस्टर्ब हो जाती है, हो जाता है ऐसा, सबके साथ हो जाता है। सास से हार कर वो पापा को फोन करने लगा। वो चीज़ें उठा उठा कर फेंकती है, गालियाँ देती है। मैंने कभी किसी के ऐसे रवैये नहीं देखे। तो तुम सामने से हट जाया करो सन, वही जिन्नाती कहेगा। पापा प्लीज। यार बच्चे हो क्या तुम? जंगली है वो। जंगल का कौन सा ऐसा जानवर है जिसे इंसान ने पालतू नहीं बनाया, पिंजरे में ला नहीं बिठाया? सांप नहीं पालने मैंने। तो बीन बजाओ, नचाओ उसे। वो मुझे नचाती है, मेरा सुकून तबाह हो रहा है पापा। दूर रहो उससे, करने दो जो करती है। उसका बाप कहता है उसका ख्याल रखो। दूर कैसे रहूं? उस गधे को उल्लू नहीं बना सकते तुम। वो मुझे गधा बना रहे। अदन, लड़कियों की तरह रोना बंद करो, मर्द बनो। और वो मर्द बन गया। मारिया का हाल चाल पूछता, बात करने की कोशिश करता। बात कर ली तो ठीक, वरना इधर उधर हो जाता। खुद वो अपने मामलात में सेट था। सुबह उठता, जॉगिंग वर्जिश करता, अपना नाश्ता खुद बनाता और अस्पताल आ जाता। मारिया से कहीं ज्यादा उसे अस्पताल की फिक्र थी। रात को देर से आता। मारिया के कमरे का दरवाज़ा खुला होता तो उसे देख लेता, वरना बंद दरवाज़ा देखकर शुक्र अदा करता, अपने कमरे में आकर सो जाता। मारिया के दौरे की हालत तवील होकर ख़त्म होने लगी तो उसकी तरफ मतवज्जा हुई। एक बार तुमने मुझसे कहा था कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो।
اتنا عرصہ پہلے کی بات اسے یاد تھی۔ ہاں کہا تھا، ابھی بھی کرتے ہو؟ اس نے پوچھا، اور اس وقت وہ ہنسی تھی۔ عدن گڑبڑا گیا، ہاں ہی کہنا پڑا۔ نہیں تم نہیں کرتے، وہ ہسٹریائی ہنسی، بائیں ہاتھ کی پہلی انگلی اٹھا کر اس کی طرف لہرائی۔ نہیں کرتے نا، ہاتھ گود میں گرا لیا۔ تم تو میرے شوہر ہو بس، قابل شوہر بس، وہ تاسف اور گہرے دکھ سے بولی۔ کچھ پل چپ رہی، پھر منہ پر ہاتھ رکھ کر پگلی سی ہنسنے لگی۔ پھر جھٹ سے عدن کے شرٹ کے کالر کو دونوں ہاتھوں میں لے لیا۔ عورت ہوں، پاگل نہیں ہوں، کتنی ہی بے بس ہو جاؤں، محبت کی حس رکھتی ہوں۔ وہ کالر کو جھنجھوڑنے لگی۔ چھوڑو مجھے۔ پھر وہ دوہرا پڑا۔ اس نے دل میں سوچا، نہیں چھوڑتی ماریا، وہ نرمی سے بولا۔ کالر آزاد کر اسے اپنے سینے سے لگایا۔ ماریا نے کہا کہ وہ عورت ہے لیکن پاگل نہیں، لیکن سینے سے لگا کر وہ اسے بتا دے گا کہ وہ پاگل ہے یا نہیں۔ صرف چند ہی جملوں میں، محبت نہ کرتا تو تم سے شادی کرتا۔ پہلا جملہ، تم پر پل پل مرتا ہوں، مر مٹنا چاہتا ہوں، اور تم۔ دوسرا جملہ، اور میں، اس نے بہت معصومیت سے پوچھا، تمہیں نہ جانے کیا ہو جاتا ہے؟ وہ جیسے بہت دکھی تھا اس کے لیے۔ کیا ہو جاتا ہے عدن؟ اس کی طرف بہت آس سے دیکھا۔ میں تو ٹھیک ہوتی ہوں، خراب تو دوسرے ہو جاتے ہیں۔ میں دوسرا نہیں ہوں، تمہارا شوہر ہوں۔ میرے ہو تم؟ ہاں صرف تمہارا۔ صرف میرے؟ بہت پیار سے پوچھا گیا۔ صرف تمہارا، بے حد پیار سے کہا گیا۔ محبت کے نام کی بین بجا کر عدن نے اسے سلا ڈالا۔ وہ بہل گئی، ٹھیک نظر آنے لگی۔ صبح اٹھ کر اس کے ساتھ جاگنگ کے لیے جاتی، بھاگتے ہوئے ٹانگوں میں اپنی ٹانگ اڑا کر اسے منہ کے بل گرا دیتی۔ وہ چلاتا، وہ بھاگ جاتی۔ رات کو وہ سوتا تو فل والیوم میں میوزک لگا کر خود دوسرے کمرے میں بھاگ جاتی۔ اس کے کپڑے اور گاڑی کی چابیاں چھپا دیتی۔ گھر میں وہ آگے آگے بھاگتی، وہ پیچھے پیچھے بھاگتا۔ 15 منٹ کے ڈرائیو پر ڈیڈ کا گھر تھا۔ آج کل ناشتہ وہ ان کے ساتھ کرنے لگے تھے۔ اس کے ڈیڈ اس سے لاڈ کرتے، اس کی پلیٹ بھرتے، اس کے ہاتھ کی ہتھیلی ہونٹوں سے لگاتے اور اس کے بالوں کو ذرا سا کھینچتے۔ گھوم پھر کیوں نہیں آتے تم لوگ؟ بیٹی ذرا سی سنبھلی تو ٹرپ آفر کیا جانے لگا۔ آفر اچھی ہے، ماریا نے جوس کا ایک گھونٹ بھر کر کہا۔ عدن کا خیال تھا وہ نہیں جائے گی کیونکہ وہ سنجیدہ نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن وہ سنجیدہ ہی تھی۔ اس نے پلان کر لیا، اور کیا خوب پلان کیا تھا۔ عدن کو لگا اس نے کوئی غار اور دہانہ نہیں چھوڑا۔ اس ٹرپ میں وہ اتنی سنجیدگی سے ان سب کا جائزہ لیتی رہی جیسے ان پر کتاب لکھ رہی ہو۔ عدن میں موج مستی کا عنصر زیادہ تھا۔ اسے کھنڈرات سے ایسی کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ کسی زمانے میں اسے شوق ہوا کرتا تھا اجڑی عمارتوں کو دیکھنے کا۔ چند ماہ اس نے دل لگا کر دیکھی بھی، پھر وہ جاپانی زیر زمین ٹرین سے لطف اندوز ہونا چاہتا تھا، اور ماریا نے اسے ریڈیو جنگل میں چلنے والی گھٹیا سی سیاحتی ٹرین میں بٹھا دیا۔ یہ ٹرپ اس کے باپ کی طرف سے تھا، تو مرضی بھی باپ کی بیٹی کی ہی چلنی تھی۔ اس کا ٹرپ تو خاک ہوا۔ ماریا البتہ تر و تازہ ہو گئی۔ ڈیڈ ٹھیک کہتے ہیں، بہت دنوں بعد اس نے یہ جملہ دہرایا۔ تمہارے جیسے شوہر مزے سے بندھے رہتے ہیں، نہ جاتے ہیں نہ جانے دیتے ہیں، سر جھکائے مانے جاتے ہیں۔ بہت ذہین تھی، اسے قائل ہونا پڑا۔ شاید ڈیڈ نے یہاں بھی کچھ کہا تھا۔ دنیا میں کسی ایک مرد کی تو وہ سنتی تھی، مگر وہ مرد اس کا باپ تھا، اس لیے نہیں۔ وہ مرد اس سے ہر حال میں محبت کرتا تھا، اس لیے۔ ہر انسان کو ایک ایسے انسان کی ضرورت ہوتی ہے جو ہر حال میں اس سے محبت کرے، اور گندے سندے راستوں میں صرف ایک محبت کا ہی راستہ ہوتا ہے جو گند سے نکال باہر کرتا ہے۔ اب یہ اس محبت کے فلسفے اور اساس پر ہے کہ وہ گند کسے سمجھتا ہے۔ اسپتال کا سارا منافع عدن کی جیب میں ہی جاتا تھا۔ اس کا اکاؤنٹ دن بدن بڑھ رہا تھا۔ غلام علی غلام کے ساتھ اس نے ایک فیکٹری میں حصہ داری کر لی۔ اپنے سسر کے برابر ہو جاؤ تو مانو، وہ اسے ہمیشہ بڑا ٹارگٹ ہی دیتے۔ 100 میٹر کی ریس اس نے جیتی تو انہوں نے کہا، پہلے نمبر پر تو کوئی بھی آ جائے گا، کوئی ریکارڈ بناؤ کہ کوئی توڑ نہ سکے۔ جناب آغا عباس حیدر، اس کے سسر، جس کا اپنا ایک ذاتی طیارہ تھا، امریکہ میں پھیلی ہوئی سٹورز کی چین تھی، آس پاس کے ملکوں میں گھر اور اپارٹمنٹ تھے، اور عدن کے باپ کے پاس صرف 3 فیکٹریاں تھیں جو مختلف مشینی آلات بناتی تھی۔ صرف پاکستان کے 2 شہر میں 2 بنگلے تھے، ایک فارم ہاؤس تھا۔ بس ایک فیکٹری پر مقدمہ چلتا رہا تھا۔ اس مقدمے نے ان کی ساکھ خراب کر دی تھی۔ پیسہ الگ پانی کی طرح لگ رہا تھا، طرح طرح کے لوگوں کو خریدا جا رہا تھا، بے نقص منصوبہ تھا آگ لگانے کا۔
बीमा कंपनी के तफ्तीशी जासूसों ने पकड़ लिया। गुलाम अली गुलाम ने उल्टा बीमा कंपनी पर मुकदमा कर दिया। बीमा कंपनी भी सीना ठोक कर मैदान में उतर आई। ये सब उसकी शादी से पहले हुआ था। बाद अज़ां मुकदमे को किसी न किसी तरह ख़त्म करवाया, फैक्ट्री को नए सिरे से खड़ा किया। उसी फैक्ट्री का आधा मालिक अदन था, जिसने अपने हिस्से के सारे पैसे अस्पताल के मुनाफे से दिए थे। कभी कभार मारिया पर दौरे पड़ते थे। जी तो उसका चाहता था कि मार मार कर उसका हाल बुरा कर दे, लेकिन ऐसी मार उसका अपना हाल बदतरीन कर देगी। अब वो अपने ससुर को पीछे रखना चाहता था, तो उसे मारिया को आगे रखना ही था। अभी मारिया को मारने का वक्त नहीं आया था। शाम को उसी के लिए वो घर जल्दी चला जाता और उसके लिए कुकिंग भी कर लेती थी, उसके कपड़े तरतीब से हैंग कर देती थी, उसके नखरे भी उठा लेती थी, वो भी लाड कर लेता। लेकिन इस सब के दौरान भी वो उसके लिए एक इम्तिहान बनी हुई थी। अदन हुस्न परस्त था, और कितना भी हुस्न परस्त था, औरत में शराफत का कायल था। वो अंदर से एक घिसा पिटा रिवायती मर्द था। नेक सीरती का तमन्नाई, शराफत और हया का दिलदादा, कदर करने ना करने, तारीफ करने ना करने पर तमन्नाई ज़रूर था। कॉलेज में उसने एक से बढ़कर एक हुस्न के अजूबे से दोस्ती की, फ्लर्ट किया, लेकिन उन अजूबों के करीब होते ही वो उन्हें मुख्तलिफ फहरिस्तों में दर्ज कर लेता। ये फ्लर्ट के लिए, ये सिर्फ दोस्ती के लिए, ये हाय हेलो के लिए, ये सिर्फ मुस्कुराकर देखने, कभी कभार बात करने के लिए, ये ज़रा जायके बदलने के लिए, हिल्टरबाजी के लिए, ये बोर होते वक्त फ़ोन पर बात करने के लिए। उनमें से एक भी ये शादी के लिए वाली फहरिस्त में नहीं आई थी, अमीर से अमीर तरीन भी नहीं। एक दो ने उसे बहुत शौक से अपने ख़ानदानों से मिलवाया, लेकिन वो उनसे मिलकर भी परे परे ही रहा। ऐसा भी कड़वा वक्त उस पर नहीं आया था कि सेकंड हैंड किताबें लेकर पढ़े, और उसे दोम पर कुछ पसंद भी नहीं था। न इंसान, न हैवान, न चीज़ें, न दर्जे। उसका हर पैमाना अव्वल था। औरत के पैमाने पर एक अव्वल उसे मिला था, लेकिन दौलत के नंबर पर उसके पास आखिरी नंबर भी नहीं थे, और यही अव्वल उसे अक्सर याद आ जाता जब वो गिरे हुए नंबरों वाली मारिया को बोसे लेते, ड्रिंक करते, नाचते और दौड़ने की हालत में देखता, उसके मुंह से गंदी गंदी गालियां सुनता। तब भी बस इसीलिए अदन ने मारिया को एक नुक्ता ही बना लिया था, ताकि जब चाहे उसे कागज समेत फाड़ कर फेंक दे। जिस्मानी तौर पर वो कुछ ऐसी पेचीदगियों का शिकार थी कि आइंदा चंद सालों तक वो माँ नहीं बन सकती थी। अदन के पास यही चंद साल थे। उसे गिरे हुए नंबरों वाली से गिरा हुआ बच्चा नहीं चाहिए था, लेकिन साथ साथ वो जानता था कि अगर मारिया के जी में आई तो वो हर पेचीदगी को बलाए ताक रखकर माँ ज़रूर बन जाएगी। लेकिन अभी उनके दरमियान बच्चे का कोई जिक्र नहीं था, बच्चा नहीं चाहिए था। लेकिन साथ साथ वो जानता था कि अगर मारिया के जी में आई तो वो हर पेचीदगी को बलाए ताक रखकर माँ ज़रूर बन जाएगी। लेकिन अभी उनके दरमियान बच्चे का कोई जिक्र नहीं था। 13 माह की शादीशुदा ज़िंदगी की चार्जशीट से गुलाम अली गुलाम साहिब मुतमईन थे। अदन के अकाउंट से पैसा उनके अकाउंट में जाता था, वहाँ से फैक्ट्री में लगता था। मुनाफे एक अहरे से दोहरा और दोहरे से 3 गुना बढ़ने लगा। तुम एक और अस्पताल क्यों नहीं बनवा लेते? मारिया खुश थी, जिंदगी सेट थी, तो पापा ने बर वक्त मशवरा दिया। उसने वक्त निकालकर अपने ससुर से उनके ऑफिस में मुलाकात की। उन्होंने ना तायद की ना इनकार। वो बोलता रहा, वो सुनते रहे। जैसे सर आपके शूज़ पॉलिश कर देते हैं, और सर उठाकर हूँ भी नहीं कहते। चंद हफ्तों बाद उसे मालूम हुआ कि मारिया के नाम पर एक प्रॉपर्टी ली गई है। चंद हफ्ते और गुजरे तो उसके ससुर उसे अस्पताल दिखाने ले गए। अदन को उससे फर्क नहीं पड़ता था कि कागजात मारिया के नाम पर हैं। उसे मुनाफे से गर्ज थी। आगे के उसके प्लान्स भी बहुत कमाल के थे। वो किसी तीसरे शख्स से, दरअसल खुद अपने ससुर के स्टोर्स में शेयर्स लेगा, और वो उन्हीं के पैसों से उन्हीं के कारोबार में घुस जाएगा। अपनी अधूरी तालीम मुकम्मल करने के लिए मारिया ने यूनिवर्सिटी जाना शुरू कर दिया। वो हिस्ट्री में मास्टर्स कर रही थी जब उसका तालीमी सिलसिला छूटा था। अब ज़हनी तौर पर वो कुछ बेहतर हुई तो दोबारा एडमिशन ले लिया। अदन दूसरे अस्पताल को भी सेट करने लगा। मेड घर को देखती। बोस्टन में सब ठीक था, पाकिस्तान में भी सब ठीक था। बात वहाँ से बिगड़ गई जब वो मारिया के साथ एक तकरीब में चला गया। आजकल मारिया बहुत कम पार्टीज में जाती थी। उसकी दोस्तों ने इसरार किया तो वो उसे साथ लेकर गई। वो दोनों और उसकी दो दोस्त हैं साथ साथ खड़े बातें कर रहे थे कि अचानक एक दोस्त ने उसके कान के पास मुंह लाकर कुछ कहा। मारिया ने जरा सा गर्दन को खम देकर पीछे देखा। अदन ने उसकी नज़रों का ताकुब किया, लेकिन हुजूम में उसे कुछ नज़र नहीं आया।
ہو رہی ہوگی کسی کے ملبوس یا جویلری کی بات، اس نے خیال نہ کیا، مگر ماریا کے جیسے حالت غیر ہو گئی، وہ رنگ بدلنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں وہ اس کی نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ اوپن ایریا میں سکڑتے سمٹتے ہجوم میں اس نے کئی بار نظریں گھما کر اسے دیکھنا چاہا، لیکن وہ اسے نظر نہیں آئی۔ اس کی دوستیں بھی غائب ہو گئی۔ وہ ٹہل ٹہل کر اسے ڈھونڈنے لگا، لیکن وہ نظر نہیں آئی۔ اس نے فون کیے، لیکن وہ کال کا جواب نہیں دے رہی تھی۔ بہت دیر بعد اس کا میسج آیا، میں اپنی دوستوں کے ساتھ ہوں، تم چلے جاؤ۔ تم ہو کہاں؟ تمہیں اس سے کیا؟ بھڑکتا ہوا جواب آیا۔ تو وہ گھر آ گیا۔ چند گھنٹوں بعد اسے بھی آ جانا تھا، لیکن وہ نہیں آئی۔ اگلے دن شام تک نہیں آئی۔ اس کا فون بھی بند تھا۔ اس نے اس کی موم کو فون کر کے بتایا۔ اب وہ اس کا کوئی الزام اپنے سر نہیں لینا چاہتا تھا۔ وہ اپنی فرینڈ کے ساتھ ہے، طبیعت ٹھیک نہیں تو اسی لیے چلی گئی۔ ازبیک موم نے نہ جانے کس کس فرینڈ کو فون کر کے اس کا پتہ کیا اور اسے بھی بتا دیا۔ اس کی طبیعت کو وہ جانتا تھا۔ رات کو وہ واپس آئی تو وہ پوچھے بنا رہ نہیں سکا۔ وہ الماری کھولے کپڑے نکال نکال کر دیکھ رہی تھی، جیسے سنا ہی نہیں۔ کپڑے ساتھ لگا لگا کر دیکھتی رہی۔ عدن کا جی چاہا کہ گردن سے پکڑ کر اسے زمین پر پٹخ دے۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں۔ کیوں پوچھ رہے ہو؟ بیوی ہو تم میری۔ اتنی مشرقی بات مغربی بیوی کے سامنے؟ تم بھی میرے شوہر ہو۔ میں نے تو کبھی نہیں پوچھا۔ دانت پر دانت جما کر آواز کو دبا کر وہ بولا۔ تو پوچھ لیا کرو۔ اگر پوچھا تو بتانا بھی پڑے گا۔ ایک تو یہ باپ بیٹی چالاک بہت تھے، ہر چیز کی حد بندی کیے بیٹھے تھے۔ تم نہ بھی پوچھو تو تمہیں یہ بتانا پڑے گا کہ تم کہاں تھی کل رات۔ ڈرنک کرتی رہی ہو، اپنی حالت دیکھو۔ کس کے ساتھ تھی تم؟ اب وہ سیدھی ہوئی۔ بتاؤں؟ آواز میں تمسخر بھی تھا اور اتراہٹ بھی۔ ریکس کے ساتھ۔ تمہارا وہی ماڈل بوائے فرینڈ۔ کمال کی یادداشت ہے تمہاری، تالی بجانے جیسا انداز۔ تم مجھ سے ملی؟ کیوں نہ ملتی؟ 2 سال بعد ملاقات ہوئی تھی۔ رات بھر عدن کا سر گھوم گیا۔ وہ آزاد خیال ہے، لاپرواہ ہے، ڈھیٹ ہے، پر اتنی وہ نہیں جانتا تھا۔ جو کچھ شادی سے پہلے کیا وہ اس پر ڈھیٹ بن گیا۔ بے غیرتی صحیح، مگر ابھی وہ زندہ تھا۔ وہ اس کی موجودگی میں اسے نہ کوئی ڈر نہ لحاظ۔ جو اصل تکلیف تھی عدن کو وہ یہی تھی کہ اس کی کوئی وقت ہی نہیں تھی۔ دو قدم بڑھا کر ایک زوردار تھپڑ اس کے سفید گال پر مارا، اتنی زور سے کہ وہ بل کھا کر نیچے گر گئی۔ ہونٹ سے خون کی ایک باریک لکیر نکلی۔ بے غیرت، ذلیل، کچا چباتی آواز۔ فرش پر گرے سر اٹھا کر اس نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ میری بیوی ہو کر تم رات بھر کسی اور کے ساتھ رہی؟ ٹانگوں کو سمیٹ کر وہ اٹھی اور کمرے سے نکل گئی۔ دوسرے کمرے میں جا کر دروازہ بند کر لیا۔ عدن غصے سے بل کھاتا ٹہلنے لگا۔ اب وہ اس عورت کے ساتھ اور نہیں رہے گا۔ بہت ہو گیا، ذلیل۔ سائرن بجنے لگا۔ عدن نے توجہ نہ دی۔ سائرن کی آواز قریب آتی گئی۔ ماریا کمرے سے نکلی، لپک کر داخلی دروازہ کھولا۔ 2 پولیس آفیسرز اندر آئے۔ ماریا نے عدن کی طرف اشارہ کیا اور تیز تیز بولنے لگی۔ آفیسر نے بڑھ کر اسے ہتھکڑی لگائی۔ ماریا! اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ میاں بیوی کے جھگڑے گھروں میں نہیں رہتے، یہ امریکہ ہے۔ میں تیرا لباس، تو میرا لباس، یہاں یہ نہیں چلتا۔ طاقت کے بے دریغ اور غلط استعمال پر یہاں حدیں لگا دی جاتی ہیں۔ مار کھا کر چھپ کر رویا نہیں جاتا۔ ماریا صوفے پر ٹانگ جما کر بیٹھ گئی، ایک ٹانگ جھلانے لگی۔ چور مچائے شور، اردو کا یہ فقرہ اسے بروقت یاد آیا۔ اس کے نزدیک چور صرف ماریا تھی۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ بہت ہی ہٹ کے ناول ہے، کافی زیادہ ہٹ کے ناول ہے۔ اس طرح کا ناول میں نے پہلی دفعہ پڑھا ہے اور دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ کیا ہونے والا ہے، کیا سٹوری ہونے والی ہے، مجھے تو کوئی آئیڈیا نہیں ہے۔ آپ کو کیسی لگ رہی ہے سٹوری، آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور بس پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ اوکے، ٹاٹا، بائے۔